अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ सब खैर वफियत से होंगे। दोस्तों आज का हमारा वीडियो है सऊदी अरब में 5 मंजिल जो है ना उसकी आखिरी छत पे हम खड़े हैं। ठीक है, तो सऊदी अरब में जो आखिरी छत होता है वो वैसा भी आधा होता है, उसमें जो है ना ओपन जगह ज़्यादा खुली छूटती है बैठने के लिए। तो बिजली के बारे में हमारा आज वीडियो है। तो मैं आपको मेन बोर्ड से शुरू करता हूँ। ये मेन बोर्ड है बिजली की, जो है ना ये पाइप हमने डाली, तो ये मेन बोर्ड हो गया। ठीक है, इस मेन बोर्ड में से जो है ना मैं आपको इस साइड पे अगर चलूँ तो ये साइड जो है ना ये मुकम्मल क्या है, ये सीढ़ियों का जगह है। ये साइड सीढ़ियों का जगह है, ये लिफ्ट है। यहाँ पे जो है ना नीचे लिफ्ट है, ऊपर ये लिफ्ट का कमरा बनेगा। लिफ्ट जो है ना यहाँ पे बिठा दिया जाएगा। ठीक है, तो ये जो है ना यहाँ से मेन बोर्ड है। तो मेन बोर्ड में से जो है ना ये अब ये ना ये वो आखिर में जो है ना ये बाथरूम हो गया, ये उसका गेट ली है। ठीक है, ये एक कमरा है और एक कमरा हो है और एक 3 कमरे हैं इसमें। ठीक है, और बाहर ये बरांडा है इस तरह की। तो बाकायदा ये आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने जो है ना यहाँ पे जो है ना ये काम हुआ है। अच्छा, पाकिस्तान की तरह यहाँ भी कुछ काम हुआ है। ये गिलास जो है ना गिलासें दी हुई है। ठीक है, पेंसिल लाइट लगाने के लिए यहाँ पे गिलासें दी हुई है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम, ऐसा समझो 20 महीनों में जो है ना मैंने यहाँ पे ये पहला काम देखा जिसमें ये गिलासें दी हुई है नीचे से लेकर ऊपर तक। ये 5 छत मुकम्मल हो गया और इसमें ये गिलासें जो है ना दी हुई है जो पेंसिल लाइट लगाने के लिए। ठीक है, नहीं तो ऊपर जिप्स में लाइट लगा दिया जाता है सारे, और ऊपर से जो है ना ये फिर भी ये भी दिए हुए, लेकिन नीचे से जिप्स का काम हो रहा है। तो बाकायदा ये आप देख सकते हो इस तरीके से ये सब गिलासी दे दी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा सब कंट्रोल है ना, यहाँ पे ये जो पाइप आई हुई है, ये जो 4 पाइप आप देख रहे हो, ये केबल टीवी केबल के लिए डाली हुई है। ठीक हो गया, टीवी केबल के लिए डाली हुई है। जो ये सब पाइपें आई हुई है ना यहाँ पे, ये जितनी भी है ये सब जो है ना ये टीवी केबल का आया हुआ है, ये 2। ठीक है, उसके अलावा जो है ना ये हवामा का हो गया। ठीक हो गया, इसके बाद जो है ना ये इस साइड पे जो है ये भी आप बाकायदा देख सकते हो, ये नीचे से भी सब आए हुए है इस तरीके से। वो 2 इंची पाइप भी डाला हुआ है और ये गिलासें, और इसके साथ जो है ना ये मेन बोर्ड का भी अगर मैं आपको तफसीलन बताता चाहूँ तो मेन बोर्ड से जो ये एक पाइप एक साइड पे गया हुआ है, ये वो वाशरूम के लिए गया हुआ है, वो आखिर पे वाशरूम है, ये एक पाइप गया हुआ है। ठीक हो गया। अच्छा, जो ये दूसरा गया हुआ है, ये दूसरा यहाँ पे जो बाहर के लिए मैं बोर्ड वगैरह लगी है, ये बाहर जो ओपन जगह है, तो ये इसके लिए मेन आ गया। ठीक हो गया, ये बाहर जो ओपन जगह है। ठीक है, आखिरी छत में यहाँ पे जो है ना खुला निज़ाम छोड़ता है ज़्यादातर। तो ये 2 मेन हो गया। ठीक है, तो इसी तरीके से फिर जो है ना ये लाइटिंग, वहाँ से लाइटिंग जब होगा तो ये लाइट के लिए दिया हुआ है, ये भी लाइट के लिए दिया हुआ है। ठीक है, तो इसके अलावा जो यहाँ से फिर जो ये 2 एक पाइप गया हुआ है, ये देख, ये इस कमरे के लिए आया हुआ है, इसी कमरे के लिए ये आया हुआ है बाकायदा, ये मेन पाइप यहाँ पे आया हुआ है। ठीक है, और जो दूसरा पाइप है, ये दूसरा पाइप फिर उधर से आया हुआ केबल का, टीवी का दिया हुआ है। 2 मेन आया हुआ है, एक मेन बोर्ड से और एक केबल से आया हुआ है, केबल टीवी वाला। तो इसमें से जो है ना बाकायदा फिर इन्होंने क्या कितने पॉइंट दिए हुए, इसमें से एक पॉइंट उधर जाकर दिया हुआ है यहाँ पे जो है ना पीस वगैरह के लिए, यानी सॉकेट के लिए। ठीक है, दूसरा पॉइंट वहाँ पे दिया हुआ है एसी के लिए। ठीक हो गया, तो इसी तरीके से ये है। और यहाँ पे जो है ना फिर जो है ना इसके साथ अगर मैं अभी आपको मेन बोर्ड से फिर दूसरे कमरे का बता दूं, तो जो दूसरे कमरे से ये जो पाइप गया हुआ है, ये देख, ये बड़ा इंची का पाइप आया हुआ है, 1 इंची का पाइप यहाँ पे जो आया हुआ है, ये देख इस कमरे के लिए आया हुआ है बाकायदा। तो यहाँ पे अभी आप निज़ाम समझे। ठीक हो गया, तो ये हमारा जो है ना मेन पाइप आया हुआ है, यहाँ पे मेन पाइप आया हुआ है, ये मेन केबल के लिए आया हुआ है, टीवी के लिए, ये टीवी का हो गया, और ये मेन बोर्ड से मेन सप्लाई हो गया। ठीक हो गया, तो इसके साथ ये पहला पाइप जो है ना ये दूसरा नंबर पाइप शायद एर रहा है, वो दीवार पे गया हुआ है साकट, यानी प्लग के लिए। तो ये जो दूसरे पहले नंबर पे, यहाँ से ये पहले नंबर पे पाइप ये गया हुआ है, ये गिलासों के लिए। ये इससे ये 3 गिलासें और 4 गिलासें जो है ना 4 लंबे इससे चलेगी, ये इससे कनेक्ट है। ठीक हो गया, इनका जो है ना फिटिंग बिल्कुल ऊपर ये छत के अंदर है, चूँकि बहुत ही कम होता है, बहुत कम होता है। ये तारे इनको जो है ना जिप्स लगाने से पहले डालनी पड़ेगी मुकम्मल, क्योंकि चिप्स में बाद में डाली जाती है। अच्छा, तो ये जो आप तीसरा पाइप देख रहे हो, ये तीसरा पाइप वो आखिर पे दिया हुआ है एसी के लिए। ठीक हो गया, और इसके बाद जो है ना ये पाइप इसी तरीके से ये दिया हुआ है, ये देख, ये यहाँ पे जो है ना ये पॉइंट होल्डर जो छोड़ा हुआ है, यहाँ पे पेंसिल लाइट लगेगा। तो ये चौथा पाइप ये हो गया। बाद में जो ये आपको नज़र आ रहा है ये पाइप, ये मैं सी ला रहा हूँ, वो आखिर दिया हुआ है, वो साकट के लिए।
ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ پائپ آپ کو نظر آ رہا ہے وہ دیوار پہ دیا ہوا ہے ساکٹ کے لیے، یعنی پلگ لگانے کے لیے، پھر نیچے جو پلگ لگاتے. اچھا یہ جو پائپ ہے یہ بھی گلاسوں کے لیے دیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے بعد باقاعدہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں سے جو ہے نا وہاں مین بورڈ سے جو پھر دوسرا پائپ آیا ہوا ہے کیبل کا، اور یہاں پہ تو وہ اس کمرے میں آیا ہوا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ بجلی کا مین پائپ ادھر دیا ہوا ہے، بورڈ وغیرہ یہ واش روم ہے. ٹھیک ہو گیا، دیا ہوا ہے. اور یہاں پہ اس کمرے کے لیے جو دوسرا آیا ہوا ہے نا وہ اس سے کنیکٹ ہے باقاعدہ. تو وہ یہ کمرہ ہے وہ آخری پہ دیا ہوا ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہو مکمل. اسی طریقے سے اے سی کا ہوگا، یہ نیچے اتارا ہوا ہے ساکٹ کا ہو گیا. اور یہ آپ کو میں یہاں سے بتاتا چلوں تو پھر اسی سے لیا ہوا ہے یہ مکمل جگہ، نیچے اوپن جگہ ہے تو یہاں پہ انہوں نے پھر چھوڑا ہوا ہے، یہاں سے کنیکٹ کیا ہوا ہے مکمل. اور یہاں پہ جو آپ دیکھ سکتے ہو یہ ایک اوپر جگہ جو برانڈا آپ سمجھ لے تو یہ مین آیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. وہ کیبل کا آیا ہوا ہے، ٹی وی کیبل کا، یہ مین آیا ہوا ہے. یہاں سے پھر اس دیوار میں گیا ہوا ہے، یہاں سے سیدھا باہر چجے میں گیا ہوا ہے، اور یہاں سے سیدھا دیوار پہ باہر گیا ہوا ہے. اور چاروں طرف ابھی میں آپ کو اگر لائٹنگ بتا دوں ان کا جو باہر لائٹنگ لگنی ہے تو وہ لائٹنگ آپ دیکھ سکتے ہو اس کمرے سے آئی ہوئی ہے باقاعدہ. یہ لائٹنگ کے لیے نیچے دیوار میں، دیوار سے پھر جو ہے نا یہ گلاسی لگی ہوئی ہے. اچھا چجے پہ رکھا جاتا ہے، یہ جو شیڈ ہوتا ہے شیڈ پہ رکھا جاتا ہے، لیکن شیڈ کے علاوہ جو ہے نا باقاعدہ اس میں نہیں ہوتا. تو نیچے آپ دیکھ سکتے ہو، میں تو اوپر 5ویں منزل پہ ہوں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ چجے میں جو ہے نا جتنے بھی پوائنٹ ہے یہ شیڈ میں. تو یہ پھر آپ کو معلوم ہے یہ کنٹرول ایک ہی جگہ سے ہوتا ہے. تو پورا جو ہے نا انہوں نے پائپ ڈالا ہوا ہے یہاں پہ نیچے دیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ بھی چجا ہے. اور جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اوپن جگہ زیادہ ہوتی ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو کھلا میدان، مکمل کھلا میدان. ٹھیک ہو گیا. تو اسی طریقے سے جو ہے نا یہ آخری جت میں یہی نظام ہوتا ہے. تو یہ بھی شیڈ کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے ہو گلاسی وغیرہ پائپنگ ایک ہی پائپ ہے. اچھا نیچے اگر میں آپ کو دکھاتا چلوں تو یہ نیچے بھی شیڈ ہے، شیڈ بھی ہے. تو یہ شیڈ آپ دیکھ سکتے ہو اس میں کس طریقے سے انہوں نے پائپ ابھی جو ہے نا میرے دوستوں نے پائپ ابھی ڈالے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو کسی طریقے سے باقاعدہ شیڈ میں پائپ ڈالے جاتے ہیں وہ علیحدہ. اچھا یہ جو پائپ گیا ہوا ہے نا اس سے کنٹرول، یہ پائپ جو نیچے گیا ہوا ہے نا وہ اے پائپ یہ استعمال ہو رہا ہے نیچے، وہ سامنے استعمال ہو رہا ہے وہ مکمل. یہ ایک ہی بٹن سے ایک ہی بٹن اس کا ہوگا چلے گا. تو باقی جو یہ نیچے دیوار پہ ہوں گے، یہ دیوار پہ جتنے بھی آپ کو پوائنٹ آ رہے ہیں سب دیوار پہ ہے. تو یہ دیواروں کا کنیکٹ دو اور تین ایک ہی بٹن سے چلے گی. اور یہ جو ہے نا پورا باہر جو ہے نا یہ ایک ہی بٹن اس کا ہوگا اور وہ چلا رہے گا. ٹھیک ہے. جس طریقے سے یہ ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ ہے، اور باقاعدہ یہ بہت ہے پھر وہ آخر تک پھر ادھر بھی مڑا ہوا ہے. تو اسی طریقے سے اس میں باقاعدہ کام ہوتا ہے. آخری چھت میں تھوڑی سی جو ہے نا مشکل ہوتی ہے کام کا پائپنگ کا، کیونکہ آخری چھت میں یہ زیادہ تر یہ شیڈو کا ہوتا ہے. شیڈو میں جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا ہوتا رہتا ہے شیڈو کا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو. اور اوپر سے یہ چجا بھی ہوتا ہے. تو ویسا اور انہوں نے جو کام بڑھایا ہے نا میرے حساب سے تو یہاں پہ جو کام بڑھا ہوا ہے تو یہ سب یہ گلاسوں کی وجہ سے جو پینسل لائٹ لگانے کے لیے ہم پاکستان میں لگا لیتے، لیکن یہاں پہ تو اس نے جپس لگانا ہے، اس طریقے سے یہ کرے گا نہیں. تو اسی طریقے سے میں آپ کو اگر شیڈ ادھر سے دکھا دوں. اچھا انہوں نے یہ کنٹرول نہیں کیا ہے، ویسا یہ بھی کنٹرول کیا جاتا ہے. تو انہوں نے جو ہے نا 2 طرف کنٹرول کیا، 3 طرف بھر کے. تو یہ وہی پائپ ہے جو وہاں تک جو ہے نا اس نے سفر کیا. تو اسی طریقے سے یہ تار بھی وہاں سے لے کر یہاں تک سفر کرے گا باقاعدہ جتنے بھی پوائنٹ ہوں گے اس کا. تو یہ اس طرح سے ہو گیا. تو اپنے بھائی کو دے اجازت ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.